बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अरसलान हैदर है और मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने ज़रदारी ख़ानदान और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है इसको बड़ी तनकीद का निशाना बनाया। और इसकी वजह क्या है? एक तो देखें, वजह हमेशा से इमरान खान साहब की तोपों का रुख जो है वो इन दोनों ख़ानदानों के ख़िलाफ़ होता है, इनकी तरफ होता है। तो आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके अंदर बहुत अहम मालूमात है, बहुत चीज़ें, आइंदा आने वाले दिनों का प्लान है, पूरा एक स्ट्रेटजी प्लान जो है वो इमरान खान साहब ने बताया। और इसके अलावा आपको बताएंगे उन्होंने कि पाकिस्तान को इस वक्त जो है वो तमाम तर ये जो एक मुआशी बदहाली है, एक जो यहाँ पर सिस्टम चल चुका है, जो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, ये जो हालात बिगड़ रहे हैं, इसका हल बताया पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने। इसके अलावा आपको बताएं कि जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, जो हमारे शहबाज शरीफ साहब ने मिनी बजट की मंजूरी दे दी है। और मिनी बजट की मंजूरी और इसके साथ एक मुंसलिक खबर है कि जैसे इन्होंने जो है वो मिनी बजट की मंजूरी दी है, साथ ही साथ जो है वो एक बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल जो एक मिल है, जो एक मैं समझता हूँ कि एक जिसके अंदर बहुत ज़्यादा रोज़गार के मौके जो है वो मुख्तलिफ नौजवानों को मिल रहे थे, वहाँ पर जो मुलाजमीन हैं अब वो बेरोज़गारी की तरफ जा रहे हैं क्योंकि अब मिल वो क्लोज़ होने वाली है। इसका क्या असर होगा पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान की मुआशी हालात के ऊपर, जो मुलाजमीन वहाँ से फारग हुए हैं उनके क्या हालात होंगे, ये आपको बताएंगे। दूसरी बात आपको बताएं कि जो वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल साहब हैं, जो मैं समझता हूँ कि नाम नहाद वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल साहब, इनकी अगर आप परफॉर्मेंस देखें इस पूरी टीम की, इस पूरी इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट की, पीडीएम की, तो आप कानों को हाथ लगाएंगे। अब उन्होंने एक बड़ा फ़नी बयान दिया है, बहुत ही मज़ाहिया किस्म का उन्होंने बयान जारी किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है, उन्होंने कहा कि जी मीडिया टॉक में उन्होंने कहा कि इमरान खान ने मुल्क को तबाह किया है। उन्होंने कहा कि जितनी भी आज तक जितना भी अब मुल्क जो है वो तबाही का शिकार है, सिर्फ 4 साल के अंदर हुआ है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई है, इस्टेब्लिशमेंट आई है, मुस्लिम लीग नून आई है, और अब दोबारा फिर से जो पीडीएम की गवर्नमेंट है, इसका कोई किरदार नहीं है। पाकिस्तान को डबोने में, पाकिस्तान की मईशत तबाह करने में इनका कोई किरदार नहीं है। ये जस्ट इमरान खान साहब के 4 साल है, उसकी वजह से जो है वो ये मुल्क तबाह हुआ है। और इससे आगे मैं आपको एक मज़े का उनका जुमला है, बड़ा ही मज़े का और मज़ाहिया मैं समझता हूँ। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो है पीडीएम की गवर्नमेंट जो है, स्पेशली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इस वक्त जो है मुल्क की मईशी सूरत हाल जो है उसको बड़े मुश्किल से संभाले हुए है और एक एक कदम फूंक के रख रही है और एक एक तिनका जोड़ के जो है वो पाकिस्तान की मईशत को सहारा दिया हुआ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो एक सीनियर क़यादत है और उनकी तजुर्बाकार टीम है इन्होंने। तो ये आज सारे आपको डिस्कस करेंगे आपके साथ कि किस किस तरह से जो है ये पाकिस्तान के अंदर जो है वो इन्होंने सहारा दिया हुआ है हमारी मईशत को। आपको बताएंगे कि आइंदा आने वाले दिनों में इनकी कारकर्दगी की वजह से जो है वो आइंदा आने वाले दिनों के अंदर किस किस्म की हमें मुश्किलात जो है वो आने वाली हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं शुरू ही यहाँ से करता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको आप सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको अंदर की बातें और बहुत अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ डेली के बेसिस के ऊपर जो हम शेयर करते हैं आप तक पहुँच सके। अच्छा जी, वफाकी वज़ीर जो है वो एहसन इकबाल साहब, उन्होंने ये बयान दिया। उन्होंने कहा कि जी मुल्क डबोया इमरान खान साहब ने, लेकिन अब जो है वो बड़ा तिनका तिनका जो जोड़ के, बड़ा फूंक फूंक के हम चल रहे कदम जो है ना वो रख रहे हैं कि ताकि पाकिस्तानी मईशत को बचाया जा सके। अब मैं आपको इनको थोड़ी सी एक इनकी कारकर्दगी बताता हूँ कि जिस तरह से मैंने पहले भी आपको बताया कि पाकिस्तान के अंदर जो एलसीज हैं, बेशतर एलसीज जो है इस वक्त बंद पड़ी हुई हैं, वहाँ पे फंसी हुई हैं। पाकिस्तान के पास पेमेंट नहीं है उनको क्लियर करवाने की, और अगर पाकिस्तान उनको पेमेंट कर देता है तो पाकिस्तान का ख़जाना जो है वो बिल्कुल एंड हो जाएगा, बिल्कुल सफाया हो जाएगा। प्याज वहाँ पर जो है वो ख़राब हो चुका है, एलसीज के अंदर पड़ा पड़ा जो है वो वहाँ पर फूट रहा है। और जितना भी वो पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ ताजर बरादरी है, वो इस वक्त चीख कर ये चीज़ें जो वो गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि हमारा जो है वो सारा नुकसान हो रहा है, और ना सिर्फ उनका नुकसान हो रहा है बल्कि आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई किस कदर है। और प्याज स्पेशली मैं जो कहता हूँ कि वो $1 से भी जो है वो ऊपर जा चुका है। इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स जो हैं वो उनकी भी एलसीज बंद पड़ी हुई हैं। और बहुत ही अहम बात, बहुत ही मैं समझता हूँ कि हैरान कुन और जो है परेशान कुन चीज़ ये है कि पेट्रोल और डीजल जो है वो इस वक्त बिल्कुल नापैद होने वाली सिचुएशन जो है वो उसकी तरफ जा रहा है। और मुख्तलिफ जो है वो माहिर मईशियात और जो तजारत करते हैं पेट्रोल डीजल की,
اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آئندہ آنے والے 15 دنوں کے اندر پیٹرول اور ڈیزل جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا پاکستان کے اندر سے، کیونکہ ایلسیز جو بند پڑی ہوئی ہیں اور جو ابھی بھی یہ سسٹم ابھی بھی جو ہے وہ چل رہا ہے کہ ان کی بات چیت چل رہی ہے امپورٹنٹ گورنمنٹ کی روس کے ساتھ، جو سستا پیٹرول اور ڈیزل وہاں سے ہمیں ملنا ہے، اس کے اوپر ان سے فیصلہ نہیں ہو رہا کہ کس طرح سے وہ فیصلہ کریں اور روس کے ساتھ ایک پیج پہ بیٹھیں اور روس کی اس آفر کو ایکسیپٹ کریں. تو یہ ان کی جو ہے نا وہ یہ تنکا جوڑ کے یہ جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کو سنبھال رہے ہیں، پاکستان کی عوام کو جو ہے وہ دلاسہ دے رہے ہیں. اور آپ کو یہ بتائیں کہ انہوں نے جو ابھی منی بجٹ جو آپ کو میں نے بتایا کہ وزیر اعظم صاحب نے سائن کر دی ہے، اس منی بجٹ کے اندر آپ یقین کیجئے اس قدر مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے کہ آپ کی سوچ ہے. دیکھیں اس کے اوپر سیلاب جو فلڈ جو ایک لیوی ہے وہ بھی ایڈ کر دی گئی ہے، اس کے اندر ہمیں ٹیکس دینا پڑے گا مختلف پروڈکٹس کو خریدتے ہوئے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو سب سے چھوٹی جنرل پروڈکٹ ہے اس کے اوپر بھی وہ ٹیکس عائد کیا گیا، اور وہ ٹیکس وہ چیزیں جن کے اوپر ٹیکس جو ہے وہ 0% تھا اس کے اوپر بھی 1% انہوں نے جنرل ٹیکس ایڈ کر دیا گیا. جنرل ڈیوٹی جو ہے وہ بھی انہوں نے ایڈ کی ہے. اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ گیس اور بجلی آئندہ آنے والے دنوں میں بہت زیادہ مہنگی ہو جائے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنا مہنگا جو ہے وہ ہمیں ایندھن جو ہے وہ اس کا گیس اور بجلی کا یہ جو بجلی پیدا ہم کر رہے ہیں اس کا اس قسم کا ہمیں جو ہے وہ دھچکا لگنے والا ہے. اس قسم کی وہاں پر مہنگائی ہوگی کہ میں سمجھتا ہوں کہ موم بتی کا زمانہ جو ہے وہ ہمیں یاد آنا شروع ہو جائے گا. سود کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے ایک قانون بنایا ہے. انہوں نے کہا کہ جی سود جو ہے وہ انہوں نے سود کو بند کروانے کے بجائے اس کے اوپر بڑی اصلاحات کی ہیں، وہ آپ کے ساتھ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں شیئر کروں گا. لیکن ابھی جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے بارے میں اگر ہم بات کریں، یہ تو ان کی بات ہو گئی. یہ جو پھونک پر جو ہے وہ قدم رکھتے ہیں پاکستان معیشت کو بچانے کے لیے، یہ ان کی کارکردگی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو احسن اقبال صاحب ہیں ان کو شرم نہیں آتی اس قسم کے بیانات دیتے ہوئے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ اس وقت پاگل ہے. پاکستان کی عوام جو ہے وہ ہوش کھو چکی ہے. پاکستان کی عوام کو تو پتہ ہی نہیں چلتا. پاکستان کی عوام تو وہ عوام ہے جو 1998 یا 1999 کی عوام ہے جن کو جو حقائق سے دور ہوا کرتے تھے، جن کو جو ہے وہ یہ تمام تر انفارمیشن بڑی لیٹ پہنچتی تھی جب جو ہے وہ پانی جو سر سے گزر چکا ہوتا تھا. تو اب یہ وہی جو سیاست کا انداز ان کا یہ وہی ہے، اور یہ اسی طرح سے جھوٹ کا جو ہے وہ پلندہ لے کے آ جاتے ہیں اور یہ پاکستانی عوام کو جو ہے وہ سناتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ ان پر یقین کر لے گا. لیکن اب زمانہ بہت بدل چکا ہے. عمران خان صاحب نے جو ہے وہ آج پریس کانفرنس کی ہے، اور اس پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے دو خاندانوں کو بڑا رگڑا دیا، اور انہوں نے تمام تر جو ملک کی صورتحال ہے معاشی اس کا جو ہے وہ ذمہ دار زرداری خاندان اور نواز شریف خاندان کو جو دیا ہے. انہوں نے کہا کہ شریف خاندان اور زرداری خاندان نے جو ہے وہ پاکستان کے اوپر ہمیشہ سے انہوں نے گورنمنٹ کی ہے سوائے ان 4 سالوں کے. اور انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور اس وقت جو پاکستان جو معاشی تباہی کی طرف جا رہا ہے، ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، یہ صرف اور صرف 2 خاندانوں کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے باریاں باندھی ہوئی تھیں. ایک آتا تھا دوسرا چلا جاتا تھا، دوسرا آتا تھا اور پہلا چلا جاتا تھا. تو اس طرح سے ان کی باریاں لگی ہوئی تھیں. انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان نے ترقی کرنی ہے اور اگر پاکستان چاہتا ہے کہ وہ ڈیفالٹ سے نکل آئے تو اس کا حل جو ہے وہ فوری الیکشنز ہے. اور الیکشنز کے بعد اب جو ڈیفرنٹ قسم کے ہمارے پاس ممالک ہیں جن کے ساتھ پاکستان کی آلریڈی ایک اچھے ریلیشنز ہے، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ عمران خان صاحب کا دعویٰ ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کو ان کے ساتھ مل ملا کے جو ان چیزوں کو ٹیک اپ کر لیں گے، یعنی پاکستان کو جو ڈیفالٹ اور باقی چیزوں کی طرف جانے سے جو ہے وہ روک لیں گے. اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ عمران خان صاحب نے ایک حل بتایا. انہوں نے کہا کہ صرف اور صرف رولز آف لا جو ہے وہی حل ہے. انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی ہمیشہ انہوں نے میرٹ کی بات کی ہے. عمران خان صاحب نے اپنی گورنمنٹ کے اندر بھی بڑی کوشش کی ہے کہ پاکستان کو جو وہ ایک قانون کے مطابق چلایا جائے، 2 قانون نہیں. مطلب یہ کہ میرے لیے قانون اور ہے اور میرا جو آفیسر ہے اس کے لیے قانون اور ہے، ووٹر کے لیے قانون اور ہے، اور سیاستدان کے لیے قانون اور ہے، غریب کے لیے قانون اور جو شرفا ہے ان کے لیے قانون اور ہے. یہ پاکستان عمران خان کے جو سابقہ وزیر اعظم ہیں انہوں نے اس کی ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ایک قانون ہو پاکستان کا اور رول آف لا ہو جس کے تحت جو ہے چیزیں جو بہتر ہو سکتی ہیں. انہوں نے کہا کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان جو تحریک انصاف ہے
वो बहुत टफ टाइम देने वाला है ये जो इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट है। और उन्होंने कहा कि अब ये भागेंगे, और इमरान खान साहब ने कहा कि अब ये गवर्नमेंट से भागेंगे लेकिन हमने इनको भागने नहीं देना। और जो मैंने आपको बात की है कि ये इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील होती है होगी इनकी, मैं पिछली 2 वीडियोज़ में आपको बता रहा हूँ। इस चीज़ को इमरान खान साहब ने भी जो है वो उसका भी इशारा किया है। उन्होंने कहा कि अब ये जो तनकीद है ये पाकिस्तानी फ़ौज के ऊपर, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, पाकिस्तान के इदारों के ऊपर जो एक तनकीद है अब ये दोबारा खुलकर करने लगे हैं, और आइंदा आने वाले दिनों में भी ये इस तरह से हमें करते हुए नजर आएंगे। नाज़रीन, बड़े मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त इनकी जो स्पेशल टीम है इनकी कारकर्दगी की वजह से बड़ा जी मुश्किलात से दो चार है। उम्मीद करता हूँ कि जो है वो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाले दिनों में आपसे इस तरह से जो है वो गुफ्तगू होती रहे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।